अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, द इन्फो वॉयलेट में खुश आमदीद। दुनिया के नक्शे पर साइबेरिया एक वीरान सा और पुरअसरार खत्ता है जहां आम इंसान की रसाई मुमकिन नहीं है। ये एक ऐसी जगह है जहां ज़िंदगी के आसार ना होने के बराबर हैं और यही इसे इन लोगों के लिए मौजू बनाता है जो कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो दुनिया की नज़रों से छुपा रहे हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इस वीरान खत्ते में क्या हो सकता है? रिपोर्ट्स के मुताबिक साइबेरिया की बर्फ से ढकी गहरी सरजमीन में खुफिया लेबॉर्ट्रीज मौजूद हैं जहां ऐसी तहकीकात जारी हैं जो ना सिर्फ साइंस बल्कि इंसानियत के लिए खतरनाक साबित हो सकती हैं। यहाँ ऐसे तजर्बात किए जा रहे हैं जिनका मकसद इंसान से भी ज्यादा ताकतवर और ख़तरनाक मखलूक पैदा करना है। ये मखलूकात आम जानवरों की तरह नहीं बल्कि इनके अंदर ऐसी हैरानकुन ताकत छुपी है जो किसी भी मुल्क को घुटने टेकने पर मजबूर कर सकती है। जैसा कि एक लीक होने वाली तस्वीर में देखा गया है, इंसान और जानवर के मिलाप से तख्लीक की गई है। इनकी आंखों में और दांतों में वो ताकत है जो सिर्फ तबाही मचाने के लिए तख्लीक दी गई हो। लेकिन सवाल ये है कि ये सब क्यों और किस लिए हो रहा है? क्या दुनिया की बड़ी ताकतें एक ऐसी फौज तैयार कर रही हैं जो ना सिर्फ दुश्मन को शिकस्त दे सके बल्कि किसी भी मुल्क की जमीन और वसाइल और हुकूमत पर कब्जा कर सके? और क्या ये मुमकिन है कि इन तजर्बात के पीछे वही सोच हो जो मजहबी तालीमात में यजूज मजूज के बारे में बयान की गई है? दोस्तों, साइबेरिया के इस पुरअसरार खत्ते में जो तजर्बात हो रहे हैं इनके बारे में आम लोगों को ज्यादा इल्म नहीं है, लेकिन कुछ लीक शुदा रिपोर्ट्स और तस्वीर ने दुनिया को चौंका दिया है। इन रिपोर्ट्स के मुताबिक साइंसदान ऐसी मखलूक तख्लीक कर रहे हैं जो कुदरती कवानीन को चैलेंज करती है। इन मखलूकात को ना सिर्फ इंसानों के DNA बल्कि मुख्तलिफ जानवरों की खसूसियात को मिलाकर बनाया जा रहा है, जिनका मकसद एक ऐसी मखलूक पैदा करना है जो बेखौफ हो, नाकाबिले शिकस्त हो और दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल हो सके। ये तजर्बात इस हद तक खौफनाक हैं कि इनमें इखलाकियात और इंसानियत के तमाम असूलों को नजरअंदाज कर दिया गया है। ये मखलूकात जिन्हें बाज लोग जदीद और याजूज मजूज कह रहे हैं, इंसानी काबू से बाहर हो सकते हैं। इनकी जिस्मानी ताकत एक आम इंसान से कई गुना ज्यादा है और इनके दांत और पंजे ऐसे हैं जो किसी भी रुकावट को तोड़ सकते हैं। लेकिन सबसे खौफनाक बात यह है कि इनके जहन को इस तरह प्रोग्राम किया जा रहा है कि वो सिर्फ एक मकसद के तहत काम करें और वो मकसद है सिर्फ तबाही और दुश्मन को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना। प्यारे दोस्तों, ये सब सुनकर कुरान पाक में एक यजूज मजूज की पेशनगोई याद आती है। कुरान पाक हमें बताता है कि यजूज मजूज एक ऐसी कौम होगी जो ज़मीन पर तबाही मचाएगी और हर चीज़ को खा जाएगी, पानी के ज़राए ख़त्म कर देंगे और दुनिया में अफरा तफरी मचा देगी। सवाल ये है कि क्या ये मखलूकात इन्हीं पेशनगोइयों की तरफ इशारा कर रही है? क्या इंसान खुद अपने हाथों से यजूज मजूज जैसे खतरे को जन्म दे रहा है? दोस्तों, ये भी कहा जा रहा है कि दुनिया की बड़ी ताकतें, खास तौर पर वो ममालिक जो जंगी ताकतों के लिए सब कुछ करने को तैयार हैं, इन तजर्बात को खुफिया तौर पर फन कर रहे हैं। इनका मकसद एक ऐसी फौज बनाना है जो किसी भी मुल्क को शिकस्त दे और ज़मीन के वसाइल पर कब्जा कर सके। एक ऐसी फौज जो इंसानी जज्बात से आरी हो, जिसे ना भूख लगे, ना खौफ हो और ना ही अदल का एहसास। ऐसी फौज किसी भी इंसान के हथियार का मुकाबला कर सकती है। लेकिन ये मंसूबा सिर्फ दुश्मन के लिए खतरा नहीं है बल्कि ये मखलूकात ऐसे तख्लीक कारों के लिए भी बेकाबू हो सकती है। अगर ये माहिरीन के काबू से बाहर हो गई तो दुनिया का क्या होगा? क्या ये वही लम्हा होगा जब यूज मजूज का खुरूज होगा और दुनिया हकीकी तबाही देखेगी? प्यारे दोस्तों, तारीख गवाह है कि साइंस की तरक्की हमेशा कामयाबी के साथ नहीं रही बल्कि बाज औकात ऐसे तजर्बात भी हुए जिन्होंने दुनिया के लिए खतरे की घंटी बजा दी। ऐसा ही एक वाकया 1970 की दहाई में पेश आया। 1970 की दहाई का जमाना सख्त जंग की शिद्दतों से भरा हुआ था, जहां ताकतवर ममालिक एक दूसरे पर सबकत ले जाने की दौड़ में थे, हर हद पार करने को तैयार थे। इन्हीं दिनों रूस में एक खुफिया मंसूबे ने जन्म लिया जिसका मकसद दुनिया को हैरत में डालना था। इस मंसूबे का नाम था प्रोजेक्ट द बेस्ट ऑफ वन, जिसमें साइंसदानों को यह हदफ दिया गया कि वो एक ऐसी मखलूक तख्लीक करें जो आम इंसान की जिस्मानी और जहनी हदूद को पार कर सके। ये मखलूक ना सिर्फ जंगी मकासद के लिए बेहद कार आमद हो सकती थी बल्कि दुश्मन के दफा को तबाह करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता था। जो कुछ हुआ वो किसी भी इंसान की सोच से परे था। रूस के बर्फानी इलाके साइबेरिया के एक इंतहाई सर्द और दूर मकाम पर एक खुफिया लेबॉर्ट्री कायम की गई। ये लेबॉर्ट्री ज़ेरे ज़मीन कई किलोमीटर तक फैली हुई थी, जहाँ ना सूरज की
روشنی پہنچتی تھی اور نہ ہی باہر کی دنیا کی آواز۔ یہاں کام کرنے والے سائنسدانوں کو دنیا سے بالکل الگ تھلگ رکھا گیا اور ان کے رابطے صرف فوجی حکام تک محدود تھے۔ لیبارٹری کے اندر ایک خطرناک تجربہ جاری تھا جس میں انسانوں کے ڈی این اے کو خاص طور پر جانوروں کے چینیائی مواد کے ساتھ ملایا جا رہا تھا تاکہ ایک ایسی مخلوق بنائی جا سکے جو طاقت، ذہانت، جارحیت میں اپنی مثال آپ ہو۔ ابتدائی تجربات کافی کامیاب دکھائی دیے۔ سائنسدانوں نے ایک ایسی مخلوق تخلیق کی جو ایک عام انسان سے 4 گنا زیادہ طاقتور تھی۔ اس کی جلد دھات کی مانند سخت اور انتہائی سرد درجہ حرارت میں بھی زندہ رہ سکتی تھی۔ لیکن یہ مخلوق نہ صرف جسمانی طور پر مختلف تھی بلکہ اس کے اندر ایک عجیب و غریب ذہانت بھی پیدا ہو گئی تھی۔ وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو سمجھ سکتی تھی، اپنے راستے میں آنے والی رکاوٹوں کو دور کر سکتی تھی اور اپنے شکار کو خوفناک انداز میں ختم کر سکتی تھی۔ یہ مخلوق جسے سائنسدانوں نے بیسٹ 01 کا نام دیا، ابتدا میں مکمل طور پر قابو میں دکھائی دی۔ وہ سائنسدانوں کے حکم پر چلتی، ان کے اشاروں کو سمجھتی اور مختلف تجربات میں حصہ لیتے۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اس کے رویے میں تبدیلیاں آنا شروع ہو گئی۔ بیسٹ 01 کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک پیدا ہو گئی جو خوف اور طاقت کا ایک انوکھا امتزاج تھا۔ ایک دن جب ایک سائنسدان معمول کے مطابق اس کا معائنہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، وہ مخلوق اچانک جارحانہ ہو گئی۔ اس نے سائنسدان کو بری طرح زخمی کر دیا اور لیبارٹری کے عملے میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ جلدی یہ واضح ہو گیا کہ بیسٹ 01 قابو سے باہر ہو رہی تھی۔ لیبارٹری کے اندر موجود سیکیورٹی عملے نے فوری طور پر صورتحال پر قابو پانے کی کوشش کی، لیکن مخلوق کی طاقت اور رفتار کے سامنے وہ سب بے بس ہو گئے۔ بیسٹ 01 نے حفاظتی دروازے توڑ دیے اور لیبارٹری کے دوسرے حصوں میں داخل ہو گئی۔ یہاں اس نے تباہی مچانا شروع کر دی۔ وہ نہ صرف آلات کو نقصان پہنچا رہی تھی بلکہ لیبارٹری کے عملے کو بھی نشانہ بنا رہی تھی۔ لیبارٹری کے اندر حالات اتنے بگڑ گئے کہ فوج کو مداخلت کرنا پڑی۔ بھاری ہتھیاروں سے لیس فوجی فورسز کو بلایا گیا جنہوں نے لیبارٹری کے آس پاس کا پورا علاقہ گھیر لیا۔ لیکن یہ مخلوق عام ہتھیاروں سے ختم ہونے والی نہیں تھی۔ گولیاں اس کے سخت جلد کو چھو بھی نہیں پا رہی تھی اور ہر حملے کے بعد وہ اور بھی زیادہ جارحانہ ہو جاتی تھی۔ اس دوران بیسٹ 01 لیبارٹری سے نکل کر قریب کے جنگلات کی طرف بھاگ گئی جہاں اس نے مزید تباہی مچائی۔ قریبی گاؤں کے لوگ اس عجیب و غریب مخلوق کے خوف میں مبتلا ہو گئے۔ کچھ عینی شاہدین کا کہنا تھا کہ وہ مخلوق اتنی بڑی اور خوفناک تھی کہ اس کے سامنے جانور بھی بھاگ جاتے تھے۔ اس کی گرجدار آواز رات کی خاموشی کو چیر دیتی تھی اور اس کے پنجوں کے نشان زمین پر گہرے زخم چھوڑ دیتے تھے۔ اس دوران فوج نے پورے علاقے کو گھیر لیا اور حکم دیا کہ کسی کو بھی وہاں سے باہر نہ جانے دیا جائے۔ دوستو، حالات اس وقت مزید سنگین ہو گئے جب بیسٹ 01 نے گاؤں کا رخ کیا۔ وہاں اس نے گھروں کو تباہ کر دیا، جانوروں کو ہلاک کر دیا اور کئی افراد کو شدید زخمی کر دیا۔ فوج نے اسے قابو کرنے کی ہر ممکن کوشش کی لیکن وہ مخلوق کسی بھی حملے کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں تھی۔ آخر کار حکومت کو ایک انتہائی قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ پورے علاقے کو فضائی بمباری کے ذریعے تباہ کر دیا گیا اور کسی کو بھی اس علاقے کے قریب جانے کی اجازت نہیں تھی۔ یہ واقعہ روس کی تاریخ کے ان چند خفیہ ترین لمحات میں سے ایک ہے جن کے بارے میں آج بھی مکمل معلومات دستیاب نہیں ہے۔ جو لوگ اس واقعے کا حصہ تھے ان میں سے بیشتر آج بھی خوف زدہ ہیں اور اس بارے میں بات کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ لیکن کچھ رپورٹس اور مداحوں کے بیانات نے اس خفیہ تجربے کی حقیقت کو دنیا کے سامنے لا دیا ہے۔ اس واقعے نے ایک اہم سبق دیا ہے کہ جب انسان قدرت کے اصولوں سے کھیلنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا انجام ہمیشہ تباہ کن ہوتا ہے۔ بیسٹ 01 نہ صرف روس کے لیے ایک سبق تھا بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک تباہی تھی۔ آج بھی جب سائنسدان سائبیریا میں دوبارہ ایسے ہی تجربات کر رہے ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم دوبارہ اسی تباہی کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ کیا ماضی کا یہ واقعہ ہمیں ایک نئے خطرے سے آگاہ کرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ آپ دوستوں کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔